अगर आप 8 छोटे छोटे सलीके जो मैं आपको अभी बताऊंगी अपना लेना तो घर का हर कोना चमक उठेगा। आपने भी कभी महसूस किया होगा कि किसी ऐसे घर में जब कदम रखते हैं जहां दाखिल होते ही दिल खुश हो जाता है। वहां ना तो बहुत महंगा फर्नीचर होता है, ना ही कीमती सजावट होती है, फिर भी हर चीज़ खूबसूरत और दिलकश लगती है। इसकी जो एक बड़ी वजह है ना, वो दौलत नहीं होती बल्कि चंद छोटे छोटे सलीके होते हैं जो कि घरों को जन्नत का नमूना बना देते हैं। आज मैं आपको ऐसे ही 8 सादा मगर ताकतवर सलीकों के बारे में बताऊंगी जो अगर आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में शामिल कर लेना तो घर का हर कोना चमकने लगेगा। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको 8 ऐसे छोटे छोटे टिप्स बताऊंगी जिनको अपनाने से आपका घर भी हमेशा साफ़ सुथरा लगेगा और आने वाले देखकर इम्प्रेस होंगे। बहुत महंगी चीज़ों की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं रहेगी। तो बिना टाइम को वेस्ट किए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहला सलीका, चीज़ों को इस्तेमाल के बाद अपनी जगह पर रखना। अक्सर घरों में गंदगी की बड़ी वजह ये नहीं होती कि वहाँ सफाई नहीं होती, बल्कि ये होती है कि चीज़ें अपनी जगह पर वापस नहीं रखी जाती। जो चीज़ उठाएं जहाँ देखें वहीं फेंक दी जाती है, तो इससे भी घर बहुत ख़राब लगता है और अक्सर सुकून जो है ना वो इन चीज़ों की वजह से नहीं आता। जो टाइम आपका बचना होता है वो भी वेस्ट हो जाता है, सफाई भी की हुई हो या ना की हुई ज़रा पता नहीं चलता। इसलिए जब भी आप कोई चीज़ उठाएं ना, सिर्फ ये एक आदत अपना लें कि जो चीज़ जहाँ से उठाएं इस्तेमाल के बाद वहीं रख दें। यकीन करें आधी बेतरतीबी खुद ही ख़त्म हो जाएगी। जब आप चीज़ इस्तेमाल करें उसको वापस उसी जगह पर रखें तो कभी भी घर में गंदगी नहीं पड़ेगी। दूसरा सलीका, रोज़ाना सिर्फ 10 मिनट सफाई को दें। बहुत से लोग हम में से ये करते हैं कि पूरा घर एक दिन में साफ़ करने की कोशिश करते हैं और थक जाते हैं और बस 24 घंटों बाद एक ही बार सफाई करना होती है। लेकिन अगर आप इसके बजाय रोज़ाना सिर्फ 10 मिनट निकालें ना, कभी मेज़ साफ़ करें, कभी शेल्फ साफ़ करें, कभी किचन का एक हिस्सा, थोड़ा थोड़ा काम करें, घर को हमेशा साफ़ रखता है। इसलिए एक ही बार बस मैंने आज कर लिया, अब कल को करूँगी चाहे जो भी हो जाए। इससे अगर आपका बिखरा हुआ लगता है कभी भी साफ़ सुथरा नहीं लगता। इसलिए अगर आप 10 मिनट निकाल लें ना, थोड़ा सा कभी कुछ कर लें, तो एक तो आपको थकावट नहीं होगी, दूसरा ये कि घर भी हमेशा साफ़ सुथरा रहेगा। और तीसरा, बिस्तर समेट कर दिन का आगाज़ करें। जब भी सुबह उठें ना, अपने बिस्तर को फ़ौरन से पहले दुरुस्त कर दीजिए। ये एक छोटी सी आदत है मगर इसका जो असर है ना वो पूरे कमरे पर पड़ता है। एक सजा हुआ बिस्तर जो होता है ना, पूरे कमरे को साफ़ सुथरा और खूबसूरत दिखाता है, चाहे बाकी जो चीज़ें होती हैं ना वो मामूली ही क्यों ना हो। इसलिए अपने बिस्तर को हमेशा साफ़ सुथरा समेट कर उठें। और चौथा सलीका, गैर ज़रूरी चीज़ों को जमा बिल्कुल भी ना होने दें। कभी हम पुराने डिब्बे, कभी टूटे बर्तन, कभी बेकार कपड़े, इन चीज़ों को रख लेते हैं कि ये बाद में काम आएंगे, लेकिन यकीन माने ये चीज़ें बाद में कभी भी काम नहीं आती। जो चीज़ एक बार हमने नहीं पहननी उसे आप किसी गरीब को दे दीजिए, उसे कोई पुराने कपड़े जो होते हैं उनके डस्टर बना लीजिए, किसी भी तरह का रीयूज़ कर लीजिए, लेकिन खुदारा उन्हें ढेर जमा ना कीजिए कि ये बाद में काम आएंगे, बाद में नहीं आते। जो डिब्बे पुराने हो जाते हैं, हमारे इस्तेमाल में नहीं आते, हम नए ले आते हैं, उनको साइड पे रख देते हैं कि ये फिर काम आएंगे, और वो इसी तरह से पड़े ही रह जाते हैं, कभी भी उनकी ज़रूरत नहीं पड़ती। जो बर्तन टूट जाएं उन्हें भी संभाल के रख दिया जाता है, ऐसा मत किया करें। हर हफ्ते आप इस तरह के जो पुराने डिब्बे आपके इस्तेमाल में नहीं आ रहे उन्हें बाद के लिए ना रखें। जो बर्तन टूट जाएं उन्हें भी फेंक दें। जो कपड़े आपके इस्तेमाल के नहीं है ना वो गरीब लोगों के लिए नए होते हैं, किसी ज़रूरतमंद को दे दीजिए। तो इस तरह से ये ना आप सब आहिस्ता आहिस्ता घर को ना बहुत भरा हुआ और बहुत ही बेतरतीब बना देते हैं। कभी भी घर साफ़ सुथरा नहीं रहता। इस तरह के चीज़ें जो हैं घर में बेतरतीबी फैला देती हैं, नेगेटिविटी आती है। इसलिए आप हर चंद हफ्तों बाद ना घर का जायज़ा लीजिए और जो चीज़ इस्तेमाल में नहीं है उसे अलग कर दीजिए। कभी भी इस तरह की चीज़ें इकट्ठी करके समेट के ना रखते जाएं। स्टोर इसीलिए तो मैं कहती हूँ कि स्टोर बनने ही ना दें। वहाँ पर ज़रूरी चीज़ें रखें जो कि आपके इस्तेमाल की हैं। जो चीज़ें इस्तेमाल में नहीं आ रही उन्हें किसी को दे दिया करें। और पांचवा सलीका, किचन को रात को सोने से पहले ज़रूर साफ़ कीजिए। सुबह उठकर जो गंदे बर्तन होते हैं और बिखरा हुआ किचन होता है, ये देखना ना हमारा मिजाज जो है ना पूरे दिन के लिए ख़राब कर सकता है। और हमारे अलावा घर के हमारे शौहर देखें या कोई सास ससुर तो भी उन्हें भी अच्छा नहीं लगता। इसलिए आप सोने से पहले ना सिर्फ चंद मिनट निकाल कर सिंक साफ़ कर दें, काउंटर साफ़ कर दें, बर्तन जो है तरतीब से रख दें
اور یقین مانیں جب آپ صبح اٹھیں گی تو صاف ستھرا کچن دیکھ کر نا آپ بہت ہلکا پھلکا محسوس کریں گی اور گھر کا ماحول جو ہے نا بالکل مختلف محسوس ہوگا۔ اگر آپ کو میری بات پر یقین ہے تو ایک دن کے لیے آپ اسے ضرور اپنا کر دیکھیے۔ اور چھٹا سلیقہ، خوشبو کا اہتمام۔ صاف گھر کے ساتھ ساتھ اچھی خوشبو جو ہوتی ہے نا گھر کی خوبصورتی کو کئی گنا بڑھا دیتی ہے۔ اس لیے آپ بہت مہنگی اگر خوشبو نہیں یوز کر سکتے، کوئی ہلکی پھلکی سی خوشبو یوز کر لیجئے، کوئی سستا سا ایئر فریشنر لے لیجئے، کھڑکیاں کھولیں، تازہ ہوا آنے دیں اور ساتھ میں ہلکی سی خوشبو کا استعمال کریں تو آپ کا گھر بہت مہکا، خوشبودار، صاف ستھرا رہے گا اور پازیٹیو انرجی آئے گی اس سے۔ جب ہمارے مہمان آتے ہیں نا وہ اکثر گھر کی خوشبو سے ہی اس کے ماحول کا اندازہ لگاتے ہیں، اس لیے جب بھی آپ اس طرح سے کریں تو تھوڑا سا نا خوشبو ضرور پھیلا دیا کریں، کوئی سستی والی ہی پھیلا دیں لیکن صاف ستھری، اور صاف کھڑکیاں کھول لیا کریں، دھوپ آنے دیں، تازہ ہوا کا گزر ہونے دیا کریں، بالکل بند کر کے نہ رکھیں، اس سے گرمیوں میں تو بہت عجیب سی اسمیل آنے لگتی ہے گھروں سے، اس لیے اس بات پر ضرور عمل کیجیے گا۔ اور ساتواں جو ہمارا پیارا سلیقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہر چیز کی ایک مستقل جگہ مقرر کریں۔ جب گھر کے افراد کو معلوم ہونا کہ چابیاں کہاں رکھنی ہیں، ریموٹ کہاں ہوگا، بچوں کے کھلونے کہاں جائیں گے، تو بے ترتیبی کم ہو جاتی ہے۔ اس لیے ہر ایک کو بتائیے کہ چیزوں کو جہاں سے یوز کرنا ہے وہیں پر رکھنا ہے، اس کی یہ جگہ ہے۔ جو منظم گھر ہوتے ہیں نا وہ یہی ہوتے ہیں جہاں پر ہر چیز اپنی جگہ پر ہو۔ ہر وقت یہ بار بار کے بے ترتیب چیزیں اور بار بار انہی چیزوں کو اٹھا اٹھا کر ان کی جگہ پر رکھنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہوتی۔ بچوں کو بھی ترتیب سکھائیے، خود بھی اپنی زندگی کو منظم کیجیے۔ 8واں اور سب سے خوبصورت سلیقہ، محبت اور مسکراہٹ۔ گھر جو ہے نا وہ صرف دیواروں کا نام تو نہیں ہوتا نا، اگر گھر والے ایک دوسرے سے اچھے انداز میں بات کریں گے، سلام کریں، مسکرائیں، ایک دوسرے کی مدد کریں تو گھر خود بخود خوبصورت لگنے لگتا ہے۔ اس لیے ایک دوسرے سے اچھے انداز میں ملیے، محبت سے اور مسکرا کر۔ ہر وقت کا لڑائی جھگڑا، بحث و مباحثہ گھر کے ماحول کو خراب کر دیتے ہیں۔ صفائی اور سجاوٹ یہ دونوں اپنی جگہ پر ہیں، لیکن محبت سے بھرا ہوا ماحول جو ہوتا ہے نا گھر کی اصل رونق وہی ہوتا ہے۔ اس لیے گھر کے ماحول کو بھی پرسکون بنائیے۔ نماز، قرآن پاک کا اہتمام کیجیے۔ گھر کو بہت ہی اچھے طریقے سے اس سے برکت بھی آتی ہے، گھر کے ویلیوز بھی آتی ہیں۔ یاد رکھیں کہ خوبصورت گھر بنانے کے لیے نا ہمیشہ بڑی رقم خرچ کرنا ضروری نہیں ہوتا، کبھی کبھی یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں، چند اچھے سلیقے اور تھوڑی سی توجہ گھر کے ماحول کو مکمل طور پر بدل دیتی ہے۔ آج ہی آپ ان 8 سلیقوں میں سے کوئی ایک سلیقہ اپنائیں، پھر دوسرا، پھر تیسرا، اس طرح سے کر کے ان سارے سلیقوں کو نا، ان ساری اچھی باتوں کو اپنی زندگی میں شامل کریں اور دیکھیں کیسے دیکھتے ہی دیکھتے آپ کا گھر ایسا لگنے لگے گا کہ ہر آنے والا کہے گا کہ واقعی اس گھر کا ہر کونا چمک رہا ہے۔ اور ضروری نہیں ہے کہ ہر آنے والا ہی تعریف کرے، بلکہ جب آپ خود بھی دیکھیں گی نا تو آپ کا دل خود بھی پرسکون ہوگا۔ اس لیے اس بات پر ضرور عمل کریں۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آتی ہے تو آپ نے اسے لائک کرنا ہے اور کسی ایسے کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے جسے اس کی ضرورت ہو۔ اور اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، ملیں گے ایک اور ولاگ میں، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔